अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आयशा बख्श। रिपोर्ट कार्ड में खुश आमदीद। पनामा लीक्स की तहकीकात का मामला, हुकूमत और अपोजिशन एक मरतबा फिर आमने सामने। आज मुश्तरका अपोजिशन की 9 में से 5 जमातों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में हुकूमत के सामने एक बार फिर मुज़ाकरात की बहाली के लिए 6 मुतालबात पेश कर दिए। अपोजिशन के मुतालबात के मुताबिक पनामा लीक्स की तहकीकात के लिए 1956 के इंक्वायरी एक्ट के बजाय बाकायदा तौर पर एक खुसूसी कानून साजी की जाए, जिसके जरिए से पनामा लीक्स की रोशनी में मालियाती क्राइम की तहकीकात की जाए। तहकीकात का आगाज वजीर आजम और उनके खानदान से किया जाए। वो तमाम अफराद जिनका नाम पनामा लीक्स में लिया गया है, उनकी भी तहकीकात उन्हीं TORs पर की जाए। जिन अफराद का नाम पनामा लीक्स में सामने आया है, ये जिम्मेदारी उन पर है कि वो अपने आप को बेगुनाह साबित करें। तमाम अफराद की जानिब से आज़ादाना तहकीकात के लिए मुख्तार नामे दिए जाएं, जिसके जरिए उनके असासों की छानबीन की जाए। अपोजिशन रहनुमा एतजाज अहसन की जानिब से हुकूमत की नीयत पर एतराज करते हुए ये भी कहा गया है कि हुकूमत हर तरह के मामले की इंक्वायरी के लिए कमीशन बनाना चाहती है, जिसमें एबटाबाद कमीशन और हमुदुर रहमान कमीशन वगैरह शामिल हैं। जबकि दूसरी जानिब हुकूमत ने अपोजिशन के 6 मुतालबात को बेबुनियाद करार देते हुए कहा है कि वो झुकने के लिए तैयार हैं मगर सजदा नहीं करेंगे। ताहम ख्वाजा साद रफीक को आसिफ अली जरदारी से उम्मीद वासिक है कि वह इमरान खान और शेख रशीद की साजिश का हिस्सा नहीं बनेंगे। अपोजिशन और हुकूमत की लड़ाई अपनी जगह। गैलप के सर्वे के मुताबिक 68% अवाम इमरान खान की जानिब से वजीर आजम नवाज शरीफ के इस्तीफे के मुतालबे को ठीक नहीं समझती। आखिर इस डेडलॉक का अंजाम क्या होगा? हुकूमत मुज़ाकरात से इस मसले को हल कर लेगी या फिर मामला सड़कों पर ही हल होगा? इसी मामले पर आज पैनल की राय जानेंगे। हमारे साथ शामिल हैं इस्लामाबाद में बाबर सत्तार, शहजाद चौधरी, सलीम साफी, कराची स्टूडियो में मजहर अब्बास और यहाँ लाहौर स्टूडियो में हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब। आप सबसे है पनामा लीक्स डेडलॉक, मुत्तहदा अपोजिशन के 6 मुतालबात, हुकूमत के पास बेहतर ऑप्शन क्या है? हम आपके सामने 2 ऑप्शंस रख रहे हैं। मुतालबात की मंजूरी जो अपोजिशन की जानिब से दिए गए, हुकूमत उन्हें मान ले, या फिर धरने का सामना करने की तैयारी, क्योंकि अपोजिशन की जानिब से क्या कहा गया है कि ईद के बाद वो एहतजाज करेंगे। मुमकिन तौर पर हो सकता है 2 नहीं 1 कंटेनर पे हो, या 1 नहीं तो 2 कंटेनर पर हो। मजहर अब्बास साहब, क्या ऑप्शन हुकूमत को लेना चाहिए? क्या बेहतर ऑप्शन रहेगा हुकूमत के लिए? नए इंतखाबात का ऐलान कर दे। और चूँकि ये जिस तरह की 8 मरतबा उनके मुज़ाकरात हो चुके हैं, जिस तरह की बातचीत हो रही है, जब मुज़ाकरात से पहले ही आके एक फ़ज़ा बना दी जाती है, हमेशा जितने भी राउंड्स देखें आप, कि अभी वो बातचीत शुरू नहीं होती कि बाहर 2 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो जाती हैं, और उसमें जो टोन अडॉप्ट की जाती है वो बिल्कुल वही टोन होती है कि मुज़ाकरात कामयाब नहीं हो। तो जब ये सिचुएशन हो तो 2 ही ऑप्शन है, या तो आप सड़कों पे लड़ाई लड़ें और उसके नतीजे में कोई तीसरी क़ुव्वत आ जाए, और या वज़ीर आज़म अस खुद नए इंतखाबात का ऐलान कर लें, क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात का ऐलान कर दें। उसके अलावा मुझे बज़ाहिर कोई इस पे समझौता होता नज़र नहीं आ रहा। जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल हो रही है दोनों तरफ से, जिस तरह की रिजिड पोजीशंस हैं, और जो हॉकिश दोनों तरफ के हॉकिश एलिमेंट हैं, वो मुज़ाकरात को डोमिनेट कर रहे हैं। नॉर्मली जो ज़्यादा बेहतर मुज़ाकरात होते हैं, जिस तरह हमने देखा जुडिशल कमीशन पे मुज़ाकरात हुए और वो बड़े एहसन तरीके से मुज़ाकरात हुए और उस पे टर्म्स ऑफ रेफरेंस पे समझौता हो गया। यहाँ मामला मुझे बिल्कुल उल्टा नज़र आ रहा है। अब जिस तरह अभी ये अपोजिशन के 6 पॉइंट्स हैं, ये 6 पॉइंट्स का मतलब ये है कि आप वज़ीर आज़म के पूरे ख़ानदान को टटोलें, पूरे उनके लंबे, और होना चाहिए, कोई ऐसी बात नहीं है सब, लेकिन जो अंदाज है, जिस तरह की बातचीत हो रही है, जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल हो रही है, उसमें माँ सिवाय इसके कि तसादुम हो और तसादुम के नतीजे में कोई तीसरी क़ुव्वत आए, मुझे कोई और ऑप्शन नज़र नहीं आ रहा। तो बेहतर यह है कि वज़ीर आज़म फैसला करें और क़ब्ल अज़ वक्त इंतखाबात का ऐलान कर दें। नए इंतखाबात का ऐलान, मदद साहब ये ऑप्शन सामने रख रहे हैं। शहजाद चौधरी साहब, क्या नहीं बेहतर कि हुकूमत खुद कहे कि हम पहले, जिस तरह भी मदर साहब ने बात की कि जो तरीकाकार इख्तियार किया जा रहा है सिर्फ हुकूमत वज़ीर आज़म नवाज शरीफ उनके ख़ानदान को फोकस किया जा रहा है, और बाकी लोग भी कह रहे हैं कि हम आगे आएंगे, अपना पेश करेंगे, हम क्यों नहीं पनामा लीक्स की तहकीकात चाह रहे हैं, हम एक तरफ रख दें, नए इंतखाबात होंगे तो क्या सब मामला दब जाएंगे, कुछ बहुत बेहतरीन हो जाएगा? देखिए, आपके सवाल ये है कि हुकूमत के पास बेहतर ऑप्शन क्या है। हुकूमत के पास ऑप्शन बेहतर तभी हो सकता है अगर उनकी नीयत बेहतर हो। अच्छा, अब हुकूमत की नीयत क्या है, अपोजिशन की नीयत क्या है, ये एक अलग सवाल है। लेकिन मैं तो इस बुनियादी सवाल से इसलिए इख्तलाफ करता हूँ कि TORs तो मसला ही नहीं है। TORs पे वक्त ज़ाया करना और करते रहना
पिछले 1.5 माह से तकरीबन, मैं जब से गया हूं उसके बाद से ये टीवास की खबरें चल रही हैं, आज फिर 1.5 माह बाद वापसी हुई। लेकिन देखिए बात यह है कि बात तो उस आलाइश को पाक करना है जो कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर बदकिस्मती से रच चुकी है। अब आप जा रहे हैं इन टीवास के साथ, किसके पास? कौन साफ करेगा उस आलाइश को? उसी अत्तार के लौंडे से जिसकी वजह से आप बीमार हुए? अच्छा, तो मकसद कहने का ये है कि आप क्या किस तरफ जा रहे हैं, आपका डायरेक्शन क्या है? देखिए हुकूमत जो अपोजिशन है बड़ी खुश है, उस ट्रक पे बैठी है जिसकी सुर्ख बत्ती टीओआर की शक्ल में लोगों को आगे लगा पीछे लगा के अपने दौड़ रही है। ये सब के सब अपोजिशन के मेंबरान 9 जमातें हैं या 5 हैं या 6 हैं, उस ट्रक के अंदर बैठी हैं। इस तरीके से पंजाब में उनकी रेलेवेंस बन रही है जब तक कि वज़ीर-ए-आज़म साहब वापस नहीं आ जाते। हुकूमत की कोशिश क्या है? हुकूमत की कोशिश है कि ये लगे रहें इस मामले में, कभी उस फैसले पे ना पहुंचे जहां पर आगे जाके किसी ऐसे मौके पे किसी किस्म की तहकीकात को शुरू किया जा सके। एपीसी करवा ली जाए, ये तीसरी ऑप्शन है मजहर अब्बास साहब, मेरी नाक़िस अकल के अंदर एक एपीसी करवा ली जाए। वज़ीर-ए-आज़म साहब वापस आएंगे, सेहतमंद होकर इंशाल्लाह वापस आएंगे, सब लोग मुबारक देने जाएंगे, वहाँ बैठ के बातचीत हो जाएगी, मट्टी डाल के आगे की तरफ चला जाएगा। देखिए बात यह है कि पाकिस्तान की सियासत उस नहज पे पहुंची हुई है जहाँ पर कोई धरना, कोई जामिद, कोई साकित काम नहीं करेगा। काम करेगी तो तहरीक करेगी, वो तहरीक लाने वाला कोई नहीं है, करने वाला कोई नहीं है। बदकिस्मती से अगर उस तहरीक के रास्ते पे चलते हैं तो खून खराबा ज्यादा होगा अवाम की शक्ल में, तो धरना ना उसकी ना हल है। अलबत्ता ये जो प्रोसेस बताया एतजाज साहब ने, अगर किसी की नीयत ठीक हो तो ये प्रोसेस उसका हिस्सा जरूर बनेगा, उस किस्म के रास्ता बनेगा वहां पे पहुंचने का। तो मेरा अपना ख्याल ये है कि इन दोनों में से अगर ऑप्शन तो खैर चुनना ही चाहिए, नीयत ठीक रखें तो इन्हीं 6 चीज़ों को जो आसान रास्ता है लेके जो उन्होंने बताया इसको आगे चलें, तो शायद उससे उनकी सियासत के अंदर भी बका कायम हो जाएगी, पाकिस्तान के लिए भी बेहतर होगा। मुतालिबात की मंजूरी का ऑप्शन ले रहे हैं शहजाद चौधरी साहब। सलीम साफी साहब, नीयत का हाल कोई नहीं जान सकता, हुकूमत क्या सोच रही है, अपोजिशन क्या सोच रही है। ख्वाजा साद रफीक यानी हुकूमत की जानिब से भी जब वज़रा खड़े होकर बात कर रहे थे, वो कहते हैं आसिफ अली जरदारी दानिशमंद शख्स हैं, सियासत को समझते हैं, पीपल्स पार्टी ऐसा कोई कदम नहीं उठाएगी जमहूरियत को नुकसान पहुंचाए। आपको क्या लगता है क्या हल है इस पूरे मामले का? ये पनामा लीक से ये हल हो जाएगा, हुकूमत सुन लेगी, या सड़कों पर ही मामला रहेगा? देखिए, एक तो मेरे ख्याल में ये टीओआर और ये कमेटी ये सब कुछ बकवास है, और हम भी अगर इस पे बहस करके कौम का वक्त ज़ाया करते तो हम भी मेरे ख्याल में वही काम कर रहे हैं। दूसरी गुजारिश मेरी ये है कि असल मुद्दा होना चाहिए एहतसाब। एहतसाब इन तीनों चारों बड़ी पार्टियों में कोई नहीं चाहता। एतजाज़ एहसन साहब अगर वाकई एहतसाब चाहते तो क्या वो पीपल्स पार्टी में होते? उनकी क़यादत पे कौन सा इल्ज़ाम नहीं है? उनकी हुकूमत में क्या कुछ नहीं होता रहा? अब सिंध में क्या कुछ नहीं हो रहा है? एतजाज़ साहब को वो क्यों याद नहीं आ रहा? उनकी लीडरशिप के क्या बैरून मुल्क जायदादें नहीं हैं? फिर अभी देखे कि वो खैबर पख्तूनख्वा में होने वाली करप्शन का क्यों जिक्र नहीं करते? वो कानूनदान है तो वो ये सवाल क्यों नहीं उठाते कि खैबर पख्तूनख्वा के एहतसाब कमिश्नर जो उन्होंने खुद बनाया था उसने आके हुकूमत पे करप्शन के इल्ज़ाम लगाए, उसके बाद उसकी छुट्टी करा दी गई है, आज तक कोई दूसरा नहीं है। तो पीपल्स पार्टी उसकी चोरी और करप्शन किसी से ढकी छुपी नहीं। मुस्लिम लीग नून तरीका सोफिस्टिकेटेड है, बदला हुआ है, लेकिन उसकी चोरी और करप्शन किसी से ढकी छुपी नहीं है। न एहतसाब के लिए वो तैयार है, न एहतसाब के लिए ये तैयार है। पीटीआई इस वक्त चोरों की, झूठों की और पनामा लीक्स के वो ऑफशोर अकाउंट्स के मालिकान की सबसे बड़ी पनागाह है। तो ये सब इस लिहाज से हर एक का अपना अपना सियासी मकसद है। बाज़ औक़ात ये लगता है कि शायद पीपल्स पार्टी भी मार्शल्लाह चाहती है, और इस वक्त ये लगता है कि एतजाज़ साहब भी न सिर्फ ये कि यहाँ पे शेख रशीद साहब के हम रकाब बन गए हैं, बल्कि वो किसी हद तक रोल भी शेख रशीद साहब का इन दिनों प्ले कर रहे हैं जो पिछले दर्नों में वो कर रहे थे। मुस्लिम लीग नून की डटाई है, बादशाहत है, फिरौनियत है, एक ज़ोम है जो हर इक़्तिदार में उनको हो जाते हैं कि कुछ भी नहीं होगा। मुझे तो इस पूरे अमल का कोई नतीजा दूसरा नज़र नहीं आता सिवाय इसके कि सियासत जो पहले से बेवकत थी, मैं माजरत के साथ वो मज़ीद पलीद होती जा रही है, और शायद ये लोग कोई जानबूझ के और कोई नासमझी में वही काम करने जा रहे हैं जो माजी में होता रहा। अब अगर उनकी अपनी शराफत है और वो डंडा लेके इन सब को सीधा नहीं करते तो वो, या वो अगर उनकी कोई अपनी मजबूरी है, अलबत्ता ये सब जो है अपने अपने तरीके से दावत मार्शल्लाह दे रहे हैं।
آپ کہہ رہے ہیں اصل معاملہ احتساب کا ہی ہے اور نتیجہ کوئی نظر نہیں آ رہا آپ کو، آپ نے جتنی گفتگو کی. اگر پھر بھی کہوں کہ ان دو آپشن میں سے آپ کو ایک لینا چاہیں تو آپ کو کیا دکھائی دیتا ہے؟ عید کے بعد کی بہت باتیں کی جا رہی ہیں، بہت سے تجزیے دیے جا رہے ہیں، ان دو میں سے اگر کوئی آپشن لیں گے تو کیا لیں گے؟ اگرچہ میاں نواز شریف صاحب اپنے اقتدار کا 1 گھنٹہ بڑھانے کے لیے بھی ہر حد تک جاتے ہیں اور اپنے اقتدار کا 1 گھنٹہ قربان نہیں کرنا چاہتے. اس وقت دیکھیں خاندان میں کچھ اور لوگ بھی ان سے ڈیمانڈ کرتے ہیں، لیکن اگر انہوں نے مظہر صاحب کے مشورے کے مطابق نئے انتخابات کا اعلان کیا تو پی ٹی آئی کے غبارے سے بھی ہوا نکل جائے گی، پیپلز پارٹی کے غبارے سے بھی ہوا نکل جائے گی، اور اگر کچھ اور قوتیں ہیں ان کے غبارے سے بھی ہوا نکل جائے گی، کیونکہ اس وقت کمپیریٹیولی اگر الیکشن کے لیے کوئی جماعت تیار ہے تو وہ مسلم لیگ نون ہے. تو آپ بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ بہتر آپشن حکومت کے لیے یہ ہے. ایک بریک پہ جا رہے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ آخر اس پوری بنا سکتے ہیں تو نئے انتخابات کرا دے، ٹھیک ہے، تب تک وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے دوبارہ وزارت عظمیٰ آپ کے اسے لیے. بہتر آپشن سمجھ رہے ہیں حکومت کے لیے. بریک پہ جاتے ہیں، بریک سے واپس آئیں گے تو نیازی صاحب اور بار صاحب سے جانیں گے کہ اصل معاملہ تو احتساب کا ہے، تو کس طریقے سے احتساب ہو سکتا ہے اس ملک میں حکومت کا، اپوزیشن کا اور تمام حکومتی لوگوں کا جو مختلف عہدوں پر رہتے ہیں، یا پھر وہی بہتر آپشن ہے جس کی مظہر صاحب اور صافی صاحب بات کریں. جانیے پینلسٹ کی رائے بریک کے بعد. رپورٹ کارڈ میں ایک بار پھر خوش آمدید. بریک سے پہلے سلیم صافی صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اصل معاملہ احتساب کا ہے، لیکن کوئی بھی سیاسی جماعت، کوئی بھی سیاسی حکمران اپنے گریبان میں جھانکنے کو تیار نہیں. بابر ستار صاحب، کیا بہتر آپشن موجود ہے حکومت کے پاس؟ کس طرح سے اس ملک میں احتساب ہو سکتا ہے؟ یا پھر ایک نئی آپشن کی بات کی گئی مظہر صاحب کی جانب سے، وہ بہتر آپشن ہے حکومت کے لیے؟ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ عائشہ دیکھیں، ایک آپ نے گیلپ پول کی بات کی، 97 سے 99 تک ان پی ایم ایل این کے پاس 2/3 میجورٹی تھی پارلیمنٹ میں. کسی کی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لانے کے لیے بھی کسی کی سپورٹ کی ضرورت نہیں تھی. لیکن جب وہ سسٹم لپیٹا گیا تو پتہ بھی نہیں چلا کہ وہ کہاں گئی 2/3 میجورٹی. اور اس کے بعد جتنی دفعہ میاں صاحب واپس آنے کی بات کرتے تھے یا آنے کی کوشش کرتے تھے تو کوئی ایسی موومنٹ آپ کو نہیں نظر آتی تھی سڑکوں کے اوپر. 2007 تک بھی نہیں نظر آتی تھی جب ان کا جہاز یہاں تک آیا اور پھر واپس بھیجا گیا. تو اپنا ہینڈ اوور پلے نہیں کرنا چاہیے. جس وقت آپ پاور میں ہوں اس وقت پاور کو ٹھیک ہے آپ اپریشیٹ کرتے ہیں اور وہ سر چڑھ کے بولتی ہے، لیکن اس کی لمیٹیشنز بھی اپریشیٹ کرنی چاہیے. یہ حکومت بہت کمزور نظر آئی تھی جب دھرنا ہو رہا تھا. ہم اسے اسکرپٹڈ کہیں، ہم اسے جو مرضی کہیں، لیکن اس سے زیادہ کمزور اس وقت نظر نہیں آ رہی تھی کوئی اور چیز. اور ساری اپوزیشن کی جماعتوں کو پی ٹی آئی کو نکال کے مل کے ہم آواز بات کرنی پڑی پارلیمنٹ میں اس حکومت کو بچانے کے لیے. اگر یہ ساری جماعتیں ایک ساتھ کھڑی ہو کے انہوں نے بات کی عید کے بعد اور اسٹریٹ میں آ کے بات کی تو اس حکومت کے لیے بڑی پرابلمز کھڑی ہوں گی. انہیں اس حد تک نہیں لے کے جانا چاہیے باتوں کو. اس کا سلوشن کیا ہے؟ سلوشن یہ ہے کہ بات کریں اپوزیشن سے اور ان کے جو مطالبات ہیں، ایک آدھے مطالبے میں جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بات چیت آپ رشتہ داروں کو بھی ڈال دیں، میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر تھوڑی بہت بات چیت ہو سکتی ہے، شاید اتنا فیئر پروپوزل نہ ہو. لیکن ایک 7واں اس میں مطالبہ رکھنا چاہیے حکومت کو، اور وہ یہ ہونا چاہیے کہ پیناما لیکس جو ہے یہ سٹیج 1 ہوگی اور اس کے بعد سٹیج 2 بھی آئے گی. ان باقی تمام آف شور ڈیسٹینیشنز میں جتنے تمام لیڈرز ہیں ان کے پبلک آفس ہولڈرز کے جتنے اکاؤنٹس ہیں اس پہ بھی. صرف اس وجہ سے کہ پیناما لیک ہو گیا تو باقی آف شور لیک نہیں ہوئے، اس وجہ سے بات رکنی نہیں چاہیے. اگر اکاؤنٹیبلٹی کرنی ہے تو آپ کو اکراس دا بورڈ کرنی پڑے گی اور اس میں تمام آف شور اکاؤنٹس آنے چاہیے. جتنی آپ کی ویلتھ ہے جو آپ کے نون مینز سے ہٹ کے ہے وہ اس سب کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. اسے اس طرف لے کے چلیں. یہ اکاؤنٹیبلٹی روکنا میرا خیال ہے کہ پاسبل نہیں ہوگا، اور اگر اس پہ آئیں گے تو پھر حکومت کے لیے مشکلات بڑھ جائیں گی. آپ آپشن لے رہے ہیں کہ مطالبات مان لیے جائیں اور ایک نقطے کا اضافہ کر دیا جائے کہ اس احتساب کو پھر روکا نہ جائے، تمام آف شور ڈیسٹینیشنز تک پہنچا جائے. ٹھیک جی بالکل، سٹیج وائز کریں. یہ ایک تو میکنزم پرسکرائب ہو رہا ہے نا، اس کے لیے بالکل لیجسلیشن کرنی پڑے گی. اعتزاز صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، 2 طرح کے قوانین بنانے پڑیں گے کہ انویسٹیگیشن ہوگی کیسے اور پاورز کیا ہوں گی.
اور اس کے بعد پھر آگے کیسے اسے لے کے چلنا ہے پیناما سے، اس کا بھی میکنزم کلیئر ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، ہمارے پاس 2 آپشنز، مطالبات کی منظوری اور 2 نئے انتخابات کا اعلان. نیازی صاحب، احتجاج اور دھرنے کا کسی نے ذکر نہیں کیا، اور ابھی جب گزشتہ دھرنا ہوا تو بابر صاحب کہتے ہیں حکومت بہت کمزور تھی، اپوزیشن نے ساتھ دیا تو سپورٹ ملی. آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس پوری صورتحال میں؟ حکومت کے پاس جب ایک اس وقت ہمیں صورتحال دکھائی دے رہی ہے، ڈیڈ لاک ہے، بہتر آپشن حکومت کے پاس کیا ہے کہ وہ بہتر طور پر آگے بڑھ سکے، اپنا وقت ختم یا اپنی جو میعاد ہے وہ ختم کر سکے؟ دیکھیں جی، جہاں تک دھرنے کا، پہلے اسی کو ایڈریس کر لیتے ہیں. یہ اس روزوں سے پہلے اور پھر چند دن پہلے طارق قادری صاحب نے لاہور میں ایک بہت بڑا جلسہ جمایا. بڑا سمراج یہ ہے کہ مال روڈ کو جتنا بھرا جا سکتا تھا ریگل چوک تک انہوں نے بھر لیا، اور اس سے پہلے عمران خان جو ہے وہ کئی جلسے کر چکے ہیں. تو یہ بات بالکل سامنے آ چکی ہے کہ پیناما لیکس کے اوپر پبلک موبلائز نہیں ہے. تحریکیں ایسی نہیں چلتی. تحریکیں وہ ہوتی ہیں کہ میں نے کم از کم 2 تحریکیں دیکھی ہیں، 1977 کی ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے خلاف اور ایک چیف جسٹس صاحب کی بحالی کے لیے. تو یہ لوگ امٹ کے خود آ گئے تھے، کوئی لائے نہیں گئے تھے. تو اس کے لیے ایک مزاج ہوتا ہے. ایک جیسے پیناما لیک آئی تھی اور لوگ سمجھتے تھے کہ یہ ایشو جو ہے ان سے متعلق ہے یا ان کے جو ہے حقوق ہے، ان کو کہیں نہ کہیں سے جو ہے نقصان پہنچ رہا ہے، تو خود بخود امٹ کے باہر آ جاتے تھے. چیف جسٹس سے کیا تعلق تھا لوگوں کا؟ لوگ امٹ کے آ گئے، یہ نہ ہوا. اب دیکھیں دوسری بات یہ ہے کہ بات بالکل سمپل تھی. ایک جب پیناما لیکس کے اوپر آئی بات اور اس میں پاکستان کے وزیر اعظم کے بیٹے آئے تو سب نے، انہوں نے بھی کہا ہماری تحقیقات ہونی چاہیے، اپوزیشن نے بھی کہا ان کی تحقیقات ہونی چاہیے. جب سب متفق تھے تو اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں تھی تحقیقات کرنے کی. ہونا کیا تھا؟ ایک ٹریل آف منی کو ڈٹرمن کرنا تھا. دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا. میرا یہ خیال ہے کہ اپوزیشن پہلے دن سے اس میں بالکل مخلص نہیں ہے، وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتی. میں صافی صاحب کی ساری گفتگو کو حرف آخر سمجھتا ہوں کہ وہ افورڈ ہی نہیں کر سکتی کہ وہ اس طرح کی تحقیقات میں جائے جہاں پہ اس حمام میں سارے ننگے نظر آ رہے ہیں. کون بچا ہوا ہے؟ عمران خان جب فیصلہ آباد کے جلسے میں کہتے ہیں کہ دیکھو جی پیناما لیک کی نام ہوتی ہے تو یہ جہانگیر ترین کا علیم خان کا نام لے لیتے ہیں. بھائی یہ علیم خان یہ کہاں سے آ گیا؟ یہ ہے ذہن، یہی پیپلز پارٹی کا ذہن ہے. ان کو سمجھ آتی ہے کہ ہماری نے تحقیقات شروع ہو جائے. میں سمجھتا ہوں کہ دونوں فریق کی نیتوں میں فتور ہے. دونوں فریق نہیں کرنا چاہتے. میں ذاتی طور سے سمجھتا ہوں کہ ان حالات کے پیچھے چونکہ کئی اور عوامل ہیں، کئی نادیدہ قوتیں ہیں جو ایکٹیو ہیں، اور کئی لوگ ایسے ہیں جو ان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، اور وہی امپائر کی انگلی اور وہی کریکٹر دوبارہ جو ہے ایکٹیویٹ ہو چکے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ اس کو کاؤنٹر کرنا حکومت کی پہلی جو حکومت ہے اس کے ہے کہ اس کو کاؤنٹر کرے. یہ خاندان کو ڈالنا، یہ بدنی تیزی ہے کہ جی ساروں کو ڈال دو، یہ ڈال دو، چاہے نہ کرے. بہتر آپشن میں تو یہ وہی لوں گا کہ ان کو انتخابات کرانے چاہیے، سیاست میں ان کو لے آنا چاہیے. اپوزیشن کے وہ بارے سے ہوا نکلے گی. میں نے تو بتایا کہ صافی صاحب کی جو بات ہے حرف آخر ہے. نئے انتخابات کا اعلان ایک ایسا آپشن جو پینل کی جانب سے ہمارے سوال کے جواب میں سامنے رکھا گیا کہ بہتر آپشن کیا ہے. مظہر عباس صاحب، سلیم صافی صاحب اور حفیظ اللہ نیازی صاحب کہہ رہے ہیں کہ حکومت کو نئے انتخابات کا اعلان کر دینا چاہیے اس پوری صورتحال سے نکلنے کے لیے اور اپوزیشن کو سیاست میں لے آنا چاہیے. شہزاد چودھری صاحب اور بابر ستار صاحب کہتے ہیں کہ مطالبات کی منظوری ہو، احتساب کی طرف جایا جائے اور پھر سے روکا نہ جائے، ہر ایک اس شخص تک پہنچا جائے جسے اس احتساب کے کٹہرے میں آنا ضروری ہے. آج کا پروگرام آپ نے دیکھا. اپنا فیڈ بیک بھیج سکتے ہیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.